मकरान कोस्टल हाईवे पर आखिरी मुसाफिर, वो शख्स जो सड़क के बीच खड़ा था। रात के तकरीबन 2 बज रहे थे। मकरान कोस्टल हाईवे पर 4 लड़कों की गाड़ी तेज रफ्तार से दौड़ रही थी। चारों दोस्त कराची से गवादर की तरफ जा रहे थे। इर्द गिर्द दूर दूर तक ना ही कोई आबादी थी, ना ही कोई घर और ना ही कोई गाड़ी, सिर्फ समंदर की लहरों की खौफनाक आवाज़ और सड़क के दोनों तरफ फैला हुआ सियाह पहाड़ी इलाका। गाड़ी चलाने वाले हारिस ने अचानक ब्रेक लगा दी। गाड़ी के टायरों ने सड़क पर चीख मारी। क्या हुआ? बिलाल ने घबरा कर पूछा। हारिस ने सामने उंगली की। सड़क के ऐन बीच में एक आदमी खड़ा था, लंबा, दुबला पतला, सफेद कपड़ों में। उसका चेहरा अंधेरे में बिल्कुल नजर नहीं आ रहा था। हारिस ने हॉर्न बजाया, 1 बार, 2 बार, 3 बार, मगर वो आदमी अपनी जगह से नहीं हिला। इमरान ने मोबाइल की फ्लैश ऑन की और शीशे से बाहर देखा। फिर अचानक उसके चेहरे का रंग उड़ गया। हारिस? क्या? उसके पाँव। हारिस ने दोबारा सामने देखा। उस आदमी के पाँव जमीन को छू ही नहीं रहे थे। वो सड़क के चंद इंच ऊपर हवा में खड़ा रहा और फिर उसने आहिस्ता आहिस्ता अपना सर उठाया। उसका चेहरा अब साफ नजर आ रहा था, लेकिन वहां आंखें नहीं थी। ये सफर एक सिर्फ आम रोड ट्रिप पर होना था। हारिस, बिलाल, उमैर और साद 4 दोस्त थे जो कई दिनों से मकरान कोस्टल हाईवे देखने का प्लान बना रहे थे। हारिस गाड़ी चला रहा था, बिलाल अगली सीट पर बैठा था, जबकि इमरान और साद पिछली सीट पर मौसीकी सुनते हुए रास्ते की वीडियोस बना रहे थे। शुरू में सफ़र बहुत खूबसूरत था। एक तरफ पहाड़ और दूसरी तरफ समंदर और दूर तक फैली हुई खाली सड़क। लेकिन जैसे जैसे रात गहरी होती गई, माहौल बदलने लगा। रात तकरीबन 12 बजे इमरान ने मोबाइल से बाहर का मंजर रिकॉर्ड करते हुए कहा, यार ये जगह दिन में जितनी खूबसूरत लगती है, रात को उतनी ही खतरनाक लग रही है। साद हंस पड़ा। डर गए हो क्या? मैं डरा नहीं, मैं बस ये कह रहा हूँ कि अगर यहाँ गाड़ी ख़राब हो गई तो समझो गए काम से। बिलाल ने मजाक करते हुए कहा, भाई यहाँ भूत भी होंगे। चारों हंसने लगे, लेकिन हारिस खामोश रहा। कुछ देर बाद उसने गाड़ी की रफ्तार कम कर दी। बिलाल ने पूछा, क्या हुआ? हारिस ने सामने देखते हुए कहा, पता नहीं, मुझे लग रहा है कोई हमें देख रहा है। साद ने फौरन कहा, बस कर यार, अभी भूत वाली बातें मत करना शुरू कर। हारिस ने कोई जवाब नहीं दिया। तकरीबन 15 मिनट बाद गाड़ी के सामने अचानक एक जानवर सड़क क्रॉस कर गया। हारिस ने जोर से ब्रेक लगाई। चारों के जिस्म आगे को झटके से लगने लगे। क्या था ये? इमरान ने पूछा। हारिस ने गाड़ी रोक दी। सबने शीशे से बाहर देखा, कुछ भी नहीं था। ना कोई जानवर, ना ही कोई इंसान, सिर्फ हवा में उड़ती हुई रेत। हारिस ने दोबारा गाड़ी स्टार्ट की। उसी वक्त पिछली सीट से साद की आवाज़ आई, यार क्या हुआ? हमारी गाड़ी के पीछे कोई खड़ा है। सब खामोश हो गए। इमरान ने फौरन पीछे देखा। पीछे कुछ फासले पर एक आदमी सड़क के किनारे खड़ा था, सफ़ेद कपड़े, झुका हुआ सर और हाथ में कुछ पकड़ा हुआ था। बिलाल ने कहा, शायद कोई मुसाफिर हो। हारिस ने गाड़ी रोकने से इनकार कर दिया। इस वक्त यहाँ पर? हो सकता है किसी की गाड़ी खराब हो गई हो। नहीं। हारिस ने गाड़ी आगे बढ़ा दी, लेकिन चंद सेकंड बाद इमरान ने पीछे देखकर चीख मार दी। वो आदमी गायब हो चुका था। बिलाल ने कहा, कहाँ गया? पता नहीं। हारिस ने रेयर व्यू मिरर में देखा। सड़क खाली थी, वो आदमी कहीं भी नहीं था। कुछ देर सब खामोश रहे।
پھر سعد نے موبائل نکالا. یار میں نے اس کی ویڈیو بنائی ہے. اس نے ویڈیو چلائی. ویڈیو میں سڑک نظر آ رہی تھی. پھر سفید کپڑے والا آدمی فریم میں آیا. لیکن عجیب بات یہ تھی کہ جب ویڈیو میں گاڑی اس آدمی کے قریب سے گزری تھی تو اس نے اپنا سر اٹھایا تھا اور کیمرے میں اس کی طرف دیکھا تھا. وہ مسکرا رہا تھا. سعد نے ویڈیو روک دی. یہ میں نے نہیں دیکھا تھا. حارث نے فوراً کہا, ویڈیو ڈیلیٹ کر. کیوں؟ بس ڈیلیٹ کر. سعد نے ویڈیو ڈیلیٹ کر دی. لیکن کسی کو معلوم نہیں تھا کہ وہ ویڈیو صرف موبائل سے ڈیلیٹ ہوئی تھی. اس رات جو کچھ ہونے والا تھا اس کی پہلی نشانی وہیں سے شروع ہو چکی تھی. تقریباً 2 بجے گاڑی ایک سنسان حصے میں داخل ہوئی. موبائل سگنل ختم ہو گیا. جی پی ایس نے بھی کام کرنا چھوڑ دیا. حارث نے پریشان ہو کر کہا, یہ کیا ہو رہا ہے؟ بلال نے نقشہ دیکھا. آگے تقریباً 30 کلومیٹر بعد ایک پیٹرول پمپ ہے, وہاں رک جائیں گے. حارث نے رفتار بڑھا دی. پھر اچانک گاڑی کے اندر سے میوزک بند ہو گیا. لائٹس ایک بار چمکی, پھر دوسری بار, اور پھر گاڑی کا انجن بند ہو گیا. چاروں ایک دوسرے کو دیکھنے لگے. حارث نے دوبارہ گاڑی سٹارٹ کرنے کی کوشش کی. کچھ نہیں ہوا. دوبارہ کچھ نہیں. تیسری بار صرف انجن کی ہلکی سی آواز آئی. پھر بالکل خاموشی. باہر مکمل اندھیرا تھا. سعد نے شیشے سے باہر دیکھتے ہوئے کہا, لگتا ہے کوئی ہماری گاڑی کے پاس چل رہا ہے. حارث نے فوراً پوچھا, کیا؟ مجھے کسی کے قدموں کی آواز آ رہی ہے باہر سے. سب نے خاموش ہو کر سننا شروع کیا, جیسے کوئی گاڑی کے گرد چکر لگا رہا تھا. پھر قدموں کی آواز رک گئی, بالکل ڈرائیور والی کھڑکی کے پاس. حارث نے آہستہ سے شیشہ نیچے کیا. کون ہے؟ کوئی جواب نہیں آیا. حارث نے دوبارہ پوچھا, کون ہے؟ مدد چاہیے؟ اچانک کھڑکی پر ایک ہاتھ آ کر لگا. چاروں کے منہ سے چیخ نکل آئی. وہی سفید کپڑے, وہی آدمی, مگر اس بار اس کا چہرہ بالکل سامنے تھا. حارث نے خوف سے پیچھے ہٹتے ہوئے کہا, یہ وہی آدمی ہے. آدمی نے آہستہ سے اپنا چہرہ شیشے کے قریب کیا. وہ انتہائی مدھم آواز میں کہنے لگا تھا, مجھے بھی گوادر جانا ہے. حارث نے گاڑی سٹارٹ کرنے کی آخری کوشش کی اور اس بار انجن فوراً سٹارٹ ہو گیا. لیکن گاڑی آگے نہیں بڑھی, کیونکہ وہ آدمی اب گاڑی کے باہر نہیں تھا. وہ گاڑی کے اندر پچھلی سیٹ پر بیٹھا تھا, بالکل سعد کے ساتھ. سعد نے آہستہ سے اس کی طرف دیکھا اور پھر اس کی چیخ پوری رات خاموشی کو چیر گئی, کیونکہ اس آدمی کے پاؤں نہیں تھے اور اس کے ہاتھ میں ایک پرانی زنگ لگی ہوئی گاڑی کی نمبر پلیٹ تھی. اس پر لکھا تھا 2017. اور عمران نے جب وہ نمبر دیکھا تو اس کا چہرہ سفید پڑ گیا, کیونکہ وہ نمبر ان کی اپنی گاڑی کا تھا. سعد کی چیخ سن کر حارث نے فوراً گاڑی کی اندرونی لائٹس آن کر دی. پچھلی سیٹ پر کوئی نہیں تھا. سعد اکیلا بیٹھا تھا, لیکن اس کے ہاتھ پوری طرح کانپ رہے تھے. وہ ابھی یہاں بیٹھا تھا. بلال نے مڑ کر دیکھا اور پوچھا, کون؟ سعد نے کانپتی ہوئی انگلی سے سیٹ کی طرف اشارہ کیا. وہ سفید کپڑوں والا. عمران نے کہا, تم نے اسے دیکھا تھا نا؟ ہاں. اور وہ غائب کیسے ہوا؟ سعد کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. حارث نے گاڑی دوبارہ سٹارٹ کی اور فوراً آگے بڑھا دی. کسی نے مزید بات نہیں کی. تقریباً 5 منٹ تک گاڑی میں صرف انجن کی آواز آ رہی تھی اور پھر عمران نے اپنی جیب سے موبائل نکالا. یار, حارث نے پوچھا, اب کیا ہوا؟ عمران نے موبائل کی اسکرین سب کو دکھائی. جی پی ایس دوبارہ چل رہا تھا, لیکن
نقشے پر ان کی موجودہ لوکیشن دکھانے کی بجائے ایک عجیب جگہ کا نام آ رہا تھا، آخری مسافر پوائنٹ۔ بلال نے حیرت سے کہا، یہ کون سی جگہ ہے؟ عمران نے زوم کیا۔ نقشے پر ایک چھوٹی سی سرخ لکیر سمندر کی طرف جا رہی تھی اور اس کے آخر میں ایک نشان بنا ہوا تھا۔ حارث نے کہا، اسے بند کرو۔ عمران نے موبائل بند کر دیا، لیکن چند سیکنڈ بعد وہی آواز دوبارہ آئی۔ موبائل پر نوٹیفیکیشن تھا۔ سب نے اسکرین کی طرف دیکھا، کوئی میسج نہیں تھا، صرف ایک جملہ لکھا ہوا تھا، آپ غلط راستے پر جا رہے ہیں۔ سعد نے فوراً موبائل پھینک دیا۔ یہ کس نے بھیجا؟ کسی نے جواب نہیں دیا۔ تقریباً 10 منٹ بعد حارث نے دور روشنی دیکھی، لگتا ہے آگے کوئی پیٹرول پمپ ہے۔ چاروں نے سکون کا سانس لیا۔ گاڑی روشنی کی طرف بڑھنے لگی، لیکن جوں وہ قریب پہنچے وہ روشنی عجیب لگنے لگی۔ وہ پیٹرول پمپ بالکل نہیں تھا، وہ ایک پرانی سی عمارت تھی۔ باہر ایک زنگلود بورڈ لگا تھا، مسافر خانہ۔ بلال نے کہا، یہ یہاں کب سے ہے؟ حارث نے گاڑی روک دی، پتہ نہیں۔ عمارت کے باہر کوئی گاڑی نہیں تھی، نہ ہی کوئی آدمی، نہ ہی کوئی روشنی، صرف ایک پیلا بلب جل رہا تھا۔ سعد نے کہا، یہاں پر مت رکنا، لیکن اسی وقت گاڑی کا انجن دوبارہ بند ہو گیا۔ حارث نے کئی بار کوشش کی، کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ اب تو رکنا ہی پڑے گا۔ چاروں گاڑی سے باہر نکلے۔ جیسے ہی انہوں نے دروازہ بند کیا، ان کے پیچھے گاڑی کے اندر سے ایک آواز آئی، دروازہ کھلا چھوڑ دیا ہے۔ چاروں ایک ساتھ پلٹے، گاڑی کے اندر کوئی نہیں تھا۔ حارث نے آہستہ سے گاڑی کا دروازہ کھولا۔ اندر پچھلی سیٹ پر وہی نمبر پلیٹ پڑی تھی، B17۔ عمران نے پلیٹ نمبر اٹھائی، اس کے پیچھے کچھ لکھا ہوا تھا، مٹی صاف کرنے پر نظر آئے، یہ گاڑی واپس نہیں جائے گی۔ بلال نے فوراً نمبر پلیٹ اس کے ساتھ اور اس کے ہاتھ سے لے کر زمین پر پھینک دی۔ بس اب ہم یہاں ایک سیکنڈ بھی نہیں رکیں گے۔ وہ عمارت کی طرف جانے لگے، لیکن جیسے ہی وہ چاروں نے دروازے کے قریب قدم رکھا، دروازہ خود بخود کھل گیا۔ اندر مکمل اندھیرا تھا۔ پھر اندر سے ایک بوڑھی آواز آئی، اتنی رات کو سفر نہیں کرتے بیٹا۔ چاروں رک گئے۔ دروازے کے اندر ایک بوڑھا شخص کھڑا ہوا تھا، سفید داڑھی، پرانے کپڑے اور ہاتھ میں تسبیح۔ حارث نے کہا، بابا ہماری گاڑی خراب ہو گئی ہے، کچھ دیر مدد چاہیے۔ بوڑھے نے ان سب کو غور سے دیکھا، پھر حارث کے پیچھے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں اچانک خوف آ گیا۔ تم چار آئے ہو؟ حارث نے کہا، جی۔ بوڑھے نے دوبارہ پیچھے دیکھا، پھر بہت ہی آہستہ سے بولا، نہیں۔ کیا؟ بوڑھے نے کہا، تم چار نہیں ہو۔ چاروں ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ بوڑھے نے کانپتی ہوئی انگلی سے ان کے پیچھے کی طرف اشارہ کیا، تمہارے ساتھ پانچواں بھی ہے۔ سعد کا دل جیسے رک سا گیا تھا۔ چاروں نے آہستہ آہستہ پیچھے مڑ کر دیکھا، سڑک خالی تھی، لیکن دور تقریباً 100 میٹر کے فاصلے پر وہی سفید کپڑوں والا آدمی کھڑا تھا۔ اس بار اس کا چہرہ صاف دکھائی دے رہا تھا اور وہ مسکرا رہا تھا۔ حارث نے بوڑھے سے پوچھا، آپ اسے جانتے ہیں؟ بوڑھے نے فوراً دروازہ بند کر دیا۔ اندر سے آواز آئی، اسے مت دیکھو۔ لیکن بہت دیر ہو چکی تھی۔ سعد کی نظر اس آدمی سے مل چکی تھی اور اسی لمحے سعد نے اپنے کانوں میں ایک آواز سنی، تم مجھے پہلے بھی چھوڑ کر گئے تھے۔ سعد کے ہاتھ سے موبائل گر گیا۔ میں نے کیا کیا ہے؟ وہ چیخا۔ حارث نے اسے پکڑا، کس سے بات کر رہے ہو؟ سعد نے سامنے دیکھا۔ اب وہ آدمی سڑک پر نہیں تھا، وہ مسافر خانے کے دروازے کے بالکل باہر کھڑا تھا۔
और उसका हاتھ दरवाजे पर था। बूढ़े ने घबरा कर तस्बीह तेज कर दी, या अल्लाह। फिर वो चारों से बोला, अगर अपनी जान बचानी है तो मेरी बात गौर से सुनो। ये आदमी नहीं है, ये इस सड़क का मुसाफिर है। सालों पहले एक गाड़ी यहाँ से गुजरी थी, 4 नौजवान, बिल्कुल तुम्हारी तरह। हारिस ने हैरत से पूछा, फिर? बूढ़े ने आंखें बंद कर ली। उनकी गाड़ी समंदर के करीब हादसे का शिकार हुई थी, चारों मर गए, लेकिन 5वां शख्स। बूढ़े की आवाज़ रुक गई। इमरान ने पूछा, 5वां शख्स कौन था? बूढ़े ने दरवाजे की तरफ देखा, वही। अचानक दरवाजे पर दूर जोरदार धमाका हुआ। साद चीखा। दूसरी बार दरवाज़ा हिला। बूढ़ा चिल्लाया, कोई दरवाज़ा नहीं खोलेगा। तीसरी बार धमाका हुआ, फिर खामोशी छा गई। हारिस कुछ देर इंतज़ार करने लगा और फिर बोला, शायद वो चला गया है। बूढ़े ने सर हिलाया, नहीं, वो कभी नहीं जाता। उस वक्त बाहर से हारिस की आवाज़ आई, दरवाज़ा खोलो, जल्दी करो। बिलाल ने हारिस की तरफ देखा। हारिस का चेहरा जर्द पड़ गया, क्योंकि हारिस खुद उनके सामने खड़ा था और बाहर उसकी आवाज़ में कोई शख्स दरवाज़ा खटखटा रहा था। बूढ़े ने सरगोशी की, अब वो तुम्हारी आवाज़ें सीख चुका है। अचानक बाहर से साद की आवाज़ आई, दरवाज़ा खोलो, मैं बाहर रह गया हूँ। साद ने फौरन अपना मुंह बंद कर लिया। फिर बाहर से इमरान की आवाज़ आई, फिर बिलाल की, फिर हारिस की। चारों आवाज़ें बारी बारी दरवाजे के बाहर से आने लगी थी और आखिर में एक ऐसी आवाज़ आई जिसे सुनकर बूढ़ा ज़मीन पर बैठ गया। वो आवाज़ उसकी अपनी थी, दरवाज़ा खोलो। चंद लम्हों बाद दरवाजे के नीचे से एक साया अंदर आया। चारों ने नीचे देखा। ये साया इंसान का नहीं था, उसके पाँव उल्टे थे और वो आहिस्ता आहिस्ता फर्श पर फैलता हुआ हारिस के कदमों तक पहुंच गया। हारिस ने नीचे देखा, साए के अंदर से एक हाथ निकला और उसने उसकी टांग पकड़ ली। हारिस चीखा, बचाओ। बूढ़े ने फौरन तस्बीह हारिस के हाथ में रख दी, उसका नाम मत लेना, और अगर सुबह होने से पहले ये दरवाज़ा खुल गया। बूढ़े ने चारों को देखा, तो तुम में से कोई भी जिंदा वापस नहीं जाएगा। बाहर से फिर वही आवाज़, लेकिन इस बार बहुत करीब थी। हारिस ने सर उठाया। दरवाजे की दूसरी तरफ कोई खड़ा था। फिर आहिस्ता से दरवाजे के नीचे से एक सफ़ेद उंगली अंदर आई और फर्श पर खून से सिर्फ एक जुमला लिखा गया, पहला कौन है। खून से लिखे हुए अल्फाज अभी फर्श पर ताज़ा थे, पहला कौन है। कमरे में ऐसी खामोशी थी कि चारों को अपनी सांसों की आवाज़ तक सुनाई दे रही थी। साद पीछे हटते हुए दीवार से लग गया, ये हमें मारना चाहता है। बूढ़े ने फौरन उंगली होठों पर रख दी, खामोश। बाहर से हल्की सी हंसी सुनाई दी, फिर वही आवाज़, हारिस ने आंखें बंद कर ली। आवाज़ बिल्कुल उसके सामने थी, हारिस दरवाज़ा खोलो। बूढ़े ने सरगोशी की, ये तुम्हारी आवाज़ का इस्तेमाल कर रहा है, जवाब मत देना। लेकिन बिलाल ने अचानक पूछ लिया, अगर ये हमें मारना चाहता है तो अभी अंदर क्यों नहीं आ रहा। बूढ़े ने चंद लम्हे उसे देखा, फिर कहा, क्योंकि उसे तुम में से किसी एक की इजाज़त चाहिए। किसकी इजाज़त? अंदर आने की इजाज़त। चारों के जिस्म में सर्द लहर दौड़ गई। उसी लम्हे दरवाजे पर 3 हल्की हल्की दस्तकें हुई। फिर बाहर से एक बच्चे की आवाज़ आई, अंकल, मुझे घर जाना है। साद ने फौरन पलटकर हारिस का बाजू पकड़ लिया
اسے مت کھولنا۔ لیکن حارث نے کچھ نہیں کہا۔ بوڑھا آہستہ سے بولا، یہاں برسوں سے کوئی بچہ نہیں آیا۔ تقریباً آدھا گھنٹہ گزر گیا۔ باہر کبھی قدموں کی آوازیں آتی، کبھی کسی کے رونے کی، کبھی حارث کی آواز تو کبھی سعد کی آواز، اور کبھی کسی ایسے شخص کی آواز جسے چاروں جانتے تک نہیں تھے۔ پھر اچانک سب خاموش ہو گیا۔ بوڑھے نے آہستہ سے کھڑکی کے پردے کے قریب جا کر باہر دیکھا۔ وہ چلا گیا۔ حارث نے سکون کا سانس لیا۔ یقین ہے؟ بوڑھے نے جواب نہیں دیا۔ وہ سیدھا ایک پرانے لکڑی کے صندوق کی طرف گیا۔ صندوق کھولا اور اس میں سے ایک پرانی تصویر نکالی۔ تصویر میں 5 نوجوان کھڑے تھے، 4 لڑکے، ایک شخص سفید کپڑوں میں۔ حارث نے تصویر ہاتھ میں لے لی۔ اس کی آنکھیں پھیل گئیں۔ تصویر میں ایک سفید کپڑوں والا شخص وہی تھا۔ یہ کون ہے؟ بوڑھے نے کہا، 20 سال پہلے 5 دوست اسی راستے پر سفر کر رہے تھے۔ ان کی گاڑی سمندر کے قریب خراب ہو گئی تھی۔ وہ مدد کے لیے پیدل نکلے، لیکن صبح صرف 4 لاشیں ملی۔ عمران نے پوچھا، 5ویں لاش نہیں ملی؟ بوڑھے نے سر ہلایا، نہیں۔ سعد نے تصویر کے پیچھے دیکھا۔ وہاں ایک تاریخ لکھی ہوئی تھی، 14 اگست 2006، اور نیچے صرف ایک جملہ لکھا ہوا تھا، 5واں ابھی واپس نہیں آیا۔ حارث نے تصویر بوڑھے کو واپس کر دی۔ تو وہی 5واں آدمی ہے؟ بوڑھے نے کہا، ہاں، لیکن اگر وہ مر چکا ہے تو ہمیں کیوں ڈھونڈ رہا ہے؟ بوڑھے نے گہری سانس لی، کیونکہ وہ اکیلا مر گیا تھا، اور اب وہ 4 کے قریب آیا۔ وہ ہر کچھ سال بعد 4 مسافروں کو اپنے ساتھ لے جاتا ہے۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ بلال نے پوچھا، 4 کیوں؟ بوڑھے نے جواب دیا، کیونکہ اس کے ساتھ سفر کرنے والے 4 لوگ تھے، اور ایسے لگتا ہے کہ ہر نئے 4 لوگ اسے وہی پرانے دوست لگتے ہیں۔ اچانک باہر گاڑی کا ہارن بجا۔ حارث نے کھڑکی سے دیکھا۔ ان کی گاڑی سڑک پر کھڑی تھی، لیکن عجیب بات یہ تھی کہ گاڑی کے چاروں دروازے کھلے ہوئے تھے۔ بلال نے کہا، ہم نے تو دروازے بند کیے تھے۔ حارث نے بوڑھے کی طرف دیکھا، پھر بالکل خاموش ہو گیا۔ پھر اس نے کہا، وہ تمہیں واپس گاڑی تک لے جانا چاہتا ہے۔ سعد نے فوراً کہا، ہم پیدل بھی یہاں سے نکل جائیں گے۔ بوڑھے نے سر ہلایا، یہاں سے پیدل نکلنے والے لوگ راستہ نہیں ڈھونڈتے، راستہ انہیں ڈھونڈ لیتا ہے۔ چاروں نے فیصلہ کیا کہ صبح تک مسافر خانے میں ہی رہیں گے، لیکن تقریباً 3 بجے عمران نے اچانک کہا، مجھے کسی کے رونے کی آواز آ رہی ہے۔ سب خاموش ہو گئے۔ واقعی ہی باہر کسی عورت کے رونے کی آواز آ رہی تھی۔ مدد کریں، خدا کے لیے مدد کریں۔ حارث نے کہا، شاید کوئی واقعی ہی مشکل میں ہے۔ بوڑھے نے سخت لہجے میں کہا، کوئی باہر نہیں جائے گا۔ لیکن آواز قریب آتی گئی، مدد کریں، میرا بچہ گاڑی میں ہے۔ سعد نے کانوں پر ہاتھ رکھ لیے، ہمیں باہر کوئی بلانا چاہتا ہے۔ پھر اچانک رونے کی آواز بند ہو گئی، اور اسی لمحے مسافر خانے کی چھت سے کسی کے چلنے کی آواز آنے لگی، جیسے کوئی ننگے پاؤں چھت پر چل رہا ہو۔ بوڑھے نے تسبیح پکڑی اور آنکھیں بند کر لی۔ آواز آہستہ آہستہ چھت کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک جا رہی تھی، پھر عین ان کے اوپر آ کر رک گئی۔ ایک لمحے بعد چھت پر زور سے کسی چیز نے ہاتھ مارا، چھت سے مٹی نیچے گری، اور ایک اور ضرب، پھر لکڑی کی چھت میں ایک باریک سا سوراخ بن گیا۔ اس سوراخ کے اندر سے ایک آنکھ نظر آئی، سفید آنکھ، بغیر پتلی کے۔ سعد چیخ پڑا،
बूढ़े ने फौरन चिराग उठाया और छत की तरफ फेंक दिया। रोशनी फैल गई और आंख गायब हो गई। मगर अब छत पर एक और चीज नजर आ रही थी, एक हाथ जो अंदर आने के लिए लकड़ी नोच रहा था। बूढ़े ने चारों को एक छोटे कमरे में ले जाकर दरवाजा बंद कर दिया। ये आखिरी वक्त है, हारिस ने पूछा। क्या करें? बूढ़े ने एक पुराना नक्शा निकाला। इस सड़क के करीब एक जगह है जिसे लोग खामोश साहिल कहते हैं। वहाँ 20 साल पहले हादसा हुआ था। उस रोग का ताल्लुक इसी जगह से है। इमरान ने पूछा, अगर हम वहाँ जाएं तो? बूढ़े ने कहा, तो शायद ये तुम्हें छोड़ दे, और अगर ना छोड़ा तो? बूढ़े ने जवाब नहीं दिया। उसी वक्त बाहर से गाड़ी का इंजन स्टार्ट होने की आवाज आई। चारों ने खिड़की से देखा, उनकी गाड़ी खुद ब खुद चल पड़ी थी। हारिस ने हैरत से कहा, गाड़ी कौन चला रहा है? बूढ़े ने बहुत आहिस्ता कहा, वो। गाड़ी सड़क पर आगे बढ़ती गई। फिर चंद सेकंड बाद वो सड़क के मोड़ पर और उसके पीछे गायब हो गई। हारिस ने कहा, अब हमें क्या करना चाहिए? बूढ़े ने जवाब दिया, तुम्हें अपनी गाड़ी वापस लानी होगी, क्योंकि अगर वो गाड़ी सुबह से पहले समंदर तक पहुंच गई, वो रुक गया। साथ ने पूछा, फिर? बूढ़े ने कहा, तो तुम चारों में से एक 5वां मुसाफिर बनेगा। अचानक बाहर से एक जोरदार चीख सुनाई दी। चारों खिड़की की तरफ भागे। दूर सड़क पर उनकी गाड़ी दोबारा नजर आने लगी, लेकिन इस बार गाड़ी के अंदर 5 लोग बैठे थे। हारिस ने घबरा कर गिना, 1 2 3 4। 5वें शख्स ने आहिस्ता से अपना सर घुमाया और दूर से भी उसका चेहरा साफ नजर आ रहा था। वो मुस्कुरा रहा था। फिर उसने गाड़ी की खिड़की से बाहर हाथ निकाला। उसके हाथ में हारिस की गाड़ी की चाबी थी। हारिस ने फौरन अपनी जेब चेक की, वहां चाबी नहीं थी, और उसी लम्हे उसके मोबाइल पर एक मैसेज आया, हारिस तुम्हें याद नहीं? फिर दूसरा मैसेज आया, हम पहले भी साथ सफर कर चुके हैं। हारिस ने कांपते हुए उसके हाथ से मोबाइल नीचे किया, और जब उसने दोबारा खिड़की से बाहर देखा, मुसाफिर खाने के सामने सड़क पर वो सफ़ेद कपड़ों वाला आदमी खड़ा था। मगर इस बार वो अकेला नहीं था। उसके पीछे 4 और साए खड़े थे, और 5 ने एक साथ हाथ उठाकर हारिस को अपनी तरफ आने का इशारा किया। हारिस ने खिड़की से बाहर देखा। सड़क पर 5 साए खड़े थे। वो सफेद कपड़ों वाला आदमी सबसे आगे था। उसके पीछे 4 धुंधले साए थे, और अजीब बात ये थी, इन 5 के चेहरे नजर नहीं आ रहे थे। बूढ़े ने फौरन हारिस का बाजू पकड़ा। उधर मत देखो। हारिस ने घबराकर पर्दा गिरा दिया। ये क्या चीजें हैं? बूढ़े ने जवाब दिया, वही 4 लोग जो 20 साल पहले उसके साथ मरे थे। इमरान ने पूछा, तो वो हमें क्यों चाहता है? बूढ़े ने कहा, क्योंकि उसे अभी तक यकीन नहीं है कि वो जिंदा है। वो हर चंद साल बाद नए मुसाफिरों को ढूंढता है ताकि वो अपना आखिरी सफर मुकम्मल कर सके। साथ ने पूछा, और अगर हम उसके साथ चले गए तो? बूढ़े ने हारिस की आंखों में देखा, तो तुम्हारी जगह कोई और 4 लोग ले लेंगे। अचानक मुसाफिर खाने में तमाम लाइट्स बंद हो गई। अंधेरा, मुकम्मल अंधेरा। फिर बाहर से कुछ गाड़ियों का हॉर्न बजा। 1 बार, 2 बार। हारिस ने खिड़की से बाहर देखा। उनकी गाड़ी अब बिल्कुल सामने खड़ी थी। ड्राइविंग सीट पर वो सफेद कपड़ों वाला आदमी बैठा था, और उसके साथ 4 साए। गाड़ी का दरवाजा खुद ब खुद खुल गया।
जैसे उन्हें दावत दी जा रही हो। बूढ़े ने कहा, ये आखिरी मौका है, हमें खामोश साहिल तक जाना होगा। हारिस ने हैरत से पूछा, लेकिन हमारी गाड़ी तो वो ले गया। बूढ़े मुसाफिर ने मुसाफिर खाने के पीछे खड़ी एक पुरानी जीप की तरफ इशारा किया, इसमें अभी जान बाकी है। कुछ ही देर बाद हारिस, बिलाल, इमरान, साद और बूढ़ा जीप में बैठ गए। जीप स्टार्ट हो गई। रात के तकरीबन 3:30 बज रहे थे। मकरान कोस्टल हाईवे एक बार फिर उनके सामने फैली हुई थी, लेकिन अब वो सड़क पहले जैसी नहीं थी। दोनों तरफ धुंध थी। समंदर की लहरें गैर मामूली तौर पर तेज थीं और दूर से कहीं मुसलसल किसी के रोने की आवाजें आ रही थी। तकरीबन 20 मिनट बाद बूढ़े ने कहा, यहीं से नीचे उतरो। हारिस ने गाड़ी रोक दी। सामने एक कच्चा रास्ता समंदर की तरफ जा रहा था। सब पैदल चलने लगे। चंद मिनट बाद उन्हें एक पुरानी गाड़ी नजर आई, वही गाड़ी जो 20 साल पहले हादसे का शिकार हुई थी, जंगलूद आधी रेत में दबी हुई। हारिस ने हैरत से पूछा, ये गाड़ी यहाँ अब तक कैसे है? बूढ़े ने कहा, यही उस रूह की कैद है। जब तक इस गाड़ी का आखिरी सफर मुकम्मल नहीं होगा वो आज़ाद नहीं होगा। साद ने पूछा, और आखिरी सफर कैसे मुकम्मल हो गए? बूढ़े ने गाड़ी की तरफ देखा, इसमें बैठकर नहीं, उसे वापस समंदर के हवाले करना होगा। चारों ने एक दूसरे को देखा। फिर अचानक गाड़ी के अंदर से किसी ने दरवाजा खोला। अंदर से एक आवाज आई, तुम आ गए? साद पीछे हट गया, वो यहाँ है। हारिस ने देखा, ड्राइविंग सीट पर वो सफेद कपड़ों वाला आदमी बैठा था, लेकिन अब उसका चेहरा पहले से मुख्तलिफ था। उसकी जिल्द जली हुई थी, आंखें खाली थी, और उसकी गर्दन एक अजीब जाविये पर झुकी हुई थी। वो आहिस्ता से बोला, हमें छोड़कर क्यों चले गए थे? हारिस ने कहा, हम तुम्हें जानते भी नहीं। वो मुस्कुराया, झूठ। फिर उसने उंगली हारिस की तरफ की, तुम ही तो गाड़ी चला रहे थे। हारिस के जहन में अचानक एक अजीब मंजर आया। एक पुरानी सड़क, 5 दोस्त, बारिश, गाड़ी और समंदर की तरफ जाता हुआ एक मोड़। हारिस ने सर पकड़ लिया। ये क्या है? बूढ़े ने फौरन कहा, उसकी यादों को अपने जहन में जगह मत दो। लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। हारिस को सब कुछ नजर आ रहा था। वो 5वां दोस्त, हादसा, गाड़ी का समंदर की तरफ फिसलना, चारों लोगों की चीखें और 5वां शख्स गाड़ी से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा था। और एक जोरदार टक्कर, अंधेरा और पानी। हारिस ने आंखें खोली, वो जमीन पर बैठा था। साद ने उसे हिला रहा था, हारिस होश में आओ, हारिस होश में आओ। हारिस ने सामने देखा, सफेद कपड़ों वाला आदमी अब गाड़ी से बाहर आ चुका था। उसके पीछे 4 साए थे। बूढ़े ने जोर से कहा, अब? हारिस, बिलाल, इमरान और साद ने मिलकर पुरानी गाड़ी को धक्का देना शुरू कर दिया। गाड़ी आहिस्ता आहिस्ता रेत से बाहर निकलने लगी। सफेद कपड़ों वाला आदमी चीखने लगा। उसकी आवाज इंसान की आवाज नहीं थी। रुको! हवा तेज हो गई। समंदर में लहरें बुलंद होने लगीं। चारों ने पूरी ताकत लगा दी। गाड़ी पानी के करीब पहुंच गई। हारिस, वो रूह उनके सामने आ गई। उसने साद को पकड़ लिया। साद जमीन पर गिर गया। साद! हारिस उसकी तरफ भागा। रूह ने साद को हवा में उठा लिया, लेकिन उसी वक्त बूढ़े ने तस्बीह उसके सामने फेंक दी। रूह पीछे हट गई। बूढ़ा चिल्लाया, अब गाड़ी को पानी में धकेल दो।
چاروں نے آخری طاقت لگائی، گاڑی سمندر میں جا گری۔ ایک لمحے کے لیے ہر چیز خاموش ہو گئی، پھر سمندر کے اندر سے ایک زوردار دھماکہ ہوا۔ پانی کئی فٹ اوپر اٹھا۔ سفید کپڑوں والا آدمی چیخا۔ اس کے پیچھے کھڑے چاروں سائے ایک ایک کر کے غائب ہونے لگے۔ آخر میں صرف وہ رہ گیا۔ اس نے حارث کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں اب غصہ نہیں تھا، صرف تھکن تھی۔ وہ آہستہ، بہت آہستہ بولا، آخر کار میرا سفر ختم ہو گیا۔ پھر اس کا جسم دھند میں تبدیل ہونے لگا اور چند سیکنڈ بعد وہ بھی غائب ہو گیا۔ صبح ہونے لگی تھی، آسمان پر ہلکی سی روشنی پھیل رہی تھی۔ پانچوں واپس سڑک پر آئے۔ حارث نے اپنی گاڑی تلاش کرنے کی کوشش کی لیکن وہ کہیں نہیں تھی۔ بوڑھے نے کہا، اب اس کی ضرورت نہیں۔ حارث نے پوچھا، آپ نے ہماری جان کیوں بچائی؟ بوڑھا کچھ دیر خاموش رہا اور پھر مسکرایا، کیونکہ میں بھی کبھی سفر کا حصہ تھا۔ حارث چونک گیا، کیا مطلب؟ بوڑھے نے اپنی جیب سے ایک پرانی تصویر نکالی، وہی تصویر، 5 نوجوانوں والی، لیکن اس بار حارث نے تصویر غور سے دیکھی۔ 4 نوجوانوں کے چہرے وہی تھے، 5واں شخص بھی وہی تھا، مگر تصویر کے بالکل پیچھے ایک چھٹا شخص کھڑا تھا، وہ بوڑھا۔ حارث کے ہاتھ سے تصویر گر گئی۔ آپ کون ہے؟ بوڑھا مسکرایا، میں وہ ہوں جو اس رات بچ گیا تھا، لیکن میں نے کبھی انہیں چھوڑا نہیں تھا۔ حارث نے پلٹ کر دیکھا، بوڑھا وہاں پر نہیں تھا، صرف ریت پر اس کے قدموں کے نشان تھے۔ چاروں نے ایک دوسرے کو دیکھا، پھر حارث نے زمین سے تصویر اٹھائی۔ تصویر کے پیچھے ایک نیا جملہ لکھا ہوا تھا، شکریہ، اب تم آزاد ہو۔ کئی گھنٹے بعد چاروں ایک دوسری گاڑی میں واپس کراچی کی طرف جا رہے تھے۔ کسی نے پورے راستے بات نہیں کی۔ دوپہر کے قریب حارث نے موبائل آن کیا۔ اس میں کئی نئی تصویریں تھیں۔ اس نے ایک تصویر کھولی، وہ ان کی اپنی گاڑی کی تصویر تھی، رات کے اندھیرے میں، اور گاڑی کے اندر 5 لوگ بیٹھے تھے۔ وہ سفید کپڑوں والا آدمی تھا۔ سعد نے گھبرا کر کہا، یہ تصویر کب لی؟ حارث نے تصویر کی تفصیل دیکھی۔ وقت لکھا تھا 2:17، تاریخ آج کی۔ حارث نے فوراً تصویر ڈیلیٹ کر دی، لیکن اسی لمحے گاڑی کے ریئر ویو مرر میں ایک سفید چہرہ نظر آیا۔ حارث نے فوراً پیچھے دیکھا، کوئی نہیں تھا۔ پھر موبائل پر ایک آخری نوٹیفیکیشن آیا، صرف ایک جملہ لکھا تھا، سفر ابھی ختم نہیں ہوا۔ حارث نے موبائل بند کر دیا، اور اس کے بعد ان چاروں نے کبھی دوبارہ مکران کوسٹل ہائی وے پر رات میں سفر نہیں کیا۔ لیکن مقامی لوگ آج بھی کہتے ہیں، اگر کوئی مسافر رات کے 2 بجے اس سنسان سڑک سے گزرے تو اسے سفید کپڑوں والا کوئی شخص لفٹ مانگتا ہے تو گاڑی مت روکنا، کیونکہ وہ مسافر گوادر نہیں جانا چاہتا، وہ صرف اپنا آخری سفر مکمل کرنا چاہتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔